हाय यूट्यूबर्स, वेलकम टू रीज़न आर्ट विद स्टोरी। मैं अपने इस चैनल पर रीज़न आर्ट के साथ साथ स्टोरी टेलिंग भी करती हूँ। सो अगर आपको रीज़न आर्ट और स्टोरी पसंद है तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए है। सो आज की स्टोरी एक लड़की की सोल पे बेस्ड है जो कि एक सच्ची कहानी है। सो लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो। वो खातून बोली, सुना है उसकी जवान बेटी कहीं अचानक गायब हो गई थी। बहुत तलाश किया मगर वो ना मिली। शायद बदनामी से बचने के लिए उसके माँ बाप ये घर छोड़कर चले गए। लेकिन उनके जाने के बाद कुछ दिनों बाद फ्लैट से उठने वाली बदबू ने सबको अपनी जानिब मुतवज्जा कर लिया। जब पुलिस ताला तोड़कर अंदर दाखिल हुई, एक नौजवान लड़की की लाश अंदर पड़ी हुई थी। उसकी बदबू ने पूरे मोहल्ले को अपने लपेट में ले लिया हुआ था। बोलते बोलते वो खातून एक पल के लिए खामोश हो गई। रुमैसा ने हैरत से सवाल किया, मगर लड़की तो गायब हो गई थी, फिर लाश घर से कैसे मिली? उसने पर्दा हटाकर खिड़की से बाहर झांका। सामने नजर आने वाले मंजर को देखते ही उसे झुरझुरी सी आ गई। चांद की हल्की सी रोशनी में रिहायशी इलाके में मौजूद एक प्लॉट पर कायम वो छोटा सा कब्रिस्तान बहुत अजीब लग रहा था। रुमैसा ने घबराकर खिड़की का पर्दा छोड़ दिया। वैसे भी आज नवैद की नाइट ड्यूटी थी। ऐसे में घर की तन्हाई और कुछ देर पहले देखा गया मंजर उसकी घबराहट में मजीद इजाफा कर गया। उसने घड़ी में टाइम देखा, अभी सिर्फ 12 बजे थे। आज माला वॉक करने ना आई थी, वरना उसका अच्छा वक्त गुजर जाता। वैसे भी जब से सर्द मौसम की अंधेरी रातें शुरू हुई थी, माला ऊपर कम ही आती थी, क्योंकि उसे सर्दियाँ कुछ खास पसंद नहीं थीं। जबकि रुमैसा तो उस सर्द मौसम की दीवानी थी। थोड़ी देर बिस्तर पर बैठकर उसका खौफ कदरे कम हुआ। उसने कमरे से निकलकर बाहर झांका तो अम्मा हाजरा अपने कमरे में सोने जा चुकी थी। रुमैसा ने कॉफ़ी मेकर निकाला, लाउंज में रखा टीवी चलाया। टीवी की आवाज़ ने घर में फैली खामोशी को ख़त्म कर दिया। वो निहायत इत्मीनान के साथ कॉफ़ी बनाकर टीवी के सामने आ बैठी, जहाँ कोई टॉक शो चल रहा था। टीवी देखते देखते उसे टाइम का पता नहीं चला और वो वहीं सोफे पर सो गई। रुमैसा की 6 माह कबल शादी हुई थी और वो रुखसत होकर नुवैद आलम के साथ उस फ्लॉट में रह रही थी, क्योंकि उसकी सास अपने बड़े बेटे के पास लंदन रहती थी, जबकि नुवैद गवर्नर का एक आला सरकारी ऑफिसर था, जिसकी वजह से अपनी नौकरी छोड़कर लंदन जाने पर आमादा ना था। यही सबब था जो वो अपना आबाई घर किराए पर देकर खुद यहाँ शहर के एक महंगे इलाके के लग्जरी फ्लैट में रिहाइश पजीर था, जहाँ रुमैसा को और तो कोई मसला नहीं था सिवाय इस खाली प्लॉट के जो उसके बेडरूम की खिड़की के ऐन सामने था। उस प्लॉट के चारों तरफ बाउंड्री वॉल के अलावा एक बड़ा सा गेट भी था। उस प्लॉट के अंदर छोटी छोटी कब्रें थीं। अम्मा हाजरा ने बताया था कि यह हिंदुओं का कदीमी कब्रिस्तान है। चूँकि ये इलाके पहले से आबाद ना थे, लिहाजा कब्रिस्तान बना दिया गया, मगर वक्त और ज़रूरत के साथ बढ़ती हुई आबादी की वजह से कब्रिस्तान के आसपास कई मंजिला बिल्डिंगें बन गईं। मगर इस प्लॉट पर मौजूद वो कब्रिस्तान आज भी अपनी जगह मौजूद था। यह कब्रिस्तान कम अज़ कम रुमैसा को ज़रूर परेशान कर रहा था, जबकि अम्मा हाजरा और नुवैद को उससे कोई मसला नहीं था और ना ही कभी किसी और बिल्डिंग वाले ने उसकी शिकायत की। इसलिए रुमैसा भी खामोश थी, क्योंकि उसे लगता था कि शायद ये परेशानी उसकी अपनी खुद की है, वरना दूसरे लोगों को कोई प्रॉब्लम ना थी कि रिहायशी इलाके में कब्रिस्तान है। शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो छत पर अकेले अकेले वॉक करके बोर हो चुकी थी। सीढ़ियों से ऊपर आने वाला ये साया माला का था। रुमैसा उसे देखते ही खिल गई। रुमैसा ने देखा कि उसका सफ़ेद रंगत में कदरे पिलाहट खिली हुई है। वो अपने चेहरे से बीमार और थकी थकी लग रही थी। रुमैसा ने पूछा, तबीयत कैसी है तुम्हारी? बेहतर है। माला का जवाब इतना ही मुख्तसर होता था। फिर भी उसका साथ रुमैसा को काफ़ी अच्छा लगता। वो काफ़ी कमगो सी लड़की थी, जो शायद फर्स्ट फ्लोर के किसी अपार्टमेंट की रिहायशी थी। यहाँ शिफ्ट होने के बाद पहले दिन रुमैसा ऊपर वॉक करने आई तो वहाँ माला पहले से ही मौजूद थी। दुबली पतली सी ये लड़की रुमैसा को दोस्ती के लिए अच्छी लगी, मगर उन दोनों की दोस्ती सिर्फ छत तक ही महदूद थी। न कभी माला ने उसे अपने घर आने की दावत दी और न रुमैसा उसे अपने साथ नीचे लेकर गई। वजह शायद टाइम था, जो ऊपर वॉक के दौरान इतना ज़्यादा हो जाता कि रुमैसा को अपने घर ले जाना अच्छा ना लगा। मूंगफली खाओगी? वॉक के दौरान रुमैसा अपने हाथ में पकड़ा गरम मूंगफली का लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया। सॉरी, मैं मूंगफली नहीं खाती। अजीब लड़की हो तुम यार, कुछ भी नहीं खाती, ना मूंगफली, ना रेवड़ी, ना ड्राई फ्रूट, यहाँ तक कि भुने चने भी नहीं खाती। रुमैसा जब भी उसे कोई चीज़ खाने को देती तो वो हमेशा इनकार कर देती थी। रुमैसा को एहसास हुआ कि शायद माला हिंदू है, इसलिए किसी मुसलमान के हाथ का नहीं खाती। उसने इतने माह में आज तक माला से कभी उसके मज़हब के मुतालिक ना पूछा था, क्योंकि उसे अच्छा नहीं लगता था। हालांकि कई बार उसका दिल चाहा कि वो उससे कब्रिस्तान के बारे में पूछे, जो उसके घर के करीब ही था। फिर यह सोचकर कि कहीं उसे कोई बात बुरी न लग जाए, वो खामोशी हो जाती। अचानक काले रंग का बड़ा बिल्ला उनके सामने आ खड़ा हुआ।
جو اپنی گہری نیلی آنکھوں سے ان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں خوف زدہ ہو گئیں، جبکہ مالا تو ویسے بھی بلیوں سے بہت ڈرتی تھی، جس کا عملی مظاہرہ کئی بار رمیسا دیکھ چکی تھی۔ یہ کہاں سے آ گیا؟ وہ ٹوٹا پھوٹا جملہ ادا کرتی رمیسا کے پیچھے اس طرح چھپ گئی۔ رمیسا نے چپل اتار کر بلے کی جانب پھینکی تو وہ فوراً پیچھے کی جانب بھاگ گیا۔ اس کے بھاگتے ہی مالا نے سیڑھیوں کی جانب دوڑ لگا دی۔ رمیسا نے پیچھے جا کر اسے روکنے کی کوشش کی، مگر وہ سیڑھیاں اترتے ہی ایسے غائب ہوئی کہ رمیسا کو اندھیرے میں نظر نہ آئی۔ مالا کے اس طرح خوفزدہ ہو کر بھاگنے میں رمیسا دل ہی دل میں ہنس دی اور نیچے اتر آئی۔ جانے کیوں آج رمیسا کا دل چاہا کہ وہ مالا سے اس کی ذاتی زندگی کے متعلق کوئی سوال کرے۔ شاید لاشعوری طور پر اس کے اندر یہ خواہش جاگ رہی تھی کہ وہ جانے مالا کون ہے۔ 4 ماہ سے ان کی ملاقات تقریباً روز ہی چھت پر اس طرح ہوتی، مگر وہ یہ نہ جانتی تھی کہ مالا اس کی بلڈنگ سے کون سی فلور پر رہتی ہے، وہ کیا کرتی ہے، شادی شدہ ہے یا نہیں۔ یہ سوچ کر اس نے آج اپنی گفتگو کا آغاز مالا کی ذاتی زندگی کا ارادہ کرتے ہوئے پہلا سوال پوچھا، تمہارے گھر میں اور کون کون ہے؟ مطلب؟ چلتے چلتے رک کر مالا نے حیرت سے کچھ اس طرح رمیسا کو دیکھا کہ وہ بھی تھوڑا سا گڑبڑا گئی۔ مطلب ہے کہ تم اکیلی رہتی ہو، تم شادی شدہ ہو یا نہیں؟ اس کے سارے جملے کا ایک لفظ میں جواب دے کر وہ اس طرح آگے کی طرف بڑھی کہ اس سے مزید کچھ پوچھنے کی خواہش نہیں ہوئی۔ وہ بولی، میں فرسٹ فلور فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہوں۔ رمیسا کے خاموش ہوتے ہی شاید مالا کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اس لیے وہ پلٹ کر اس کی جانب آتے ہوئے آہستہ سے بولی۔ اسی ٹائم آسمان پر زور سے بجلی چمکی۔ جیسے ہی مالا نے سنی وہ بچوں کی طرح گھبرا گئی۔ رمیسا نے دیکھا خوف سے اس کی رنگت زرد پڑ گئی تھی۔ وہ بولی، مجھے بارش بالکل اچھی نہیں لگتی، بہت ڈر لگتا ہے۔ بارش میں بھیگنے سے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرا سارا جسم جل رہا ہے۔ پانی کی بوندیں مجھے آگ کی طرح محسوس ہوتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آگ میں جلنا کتنا ہولناک ہوتا ہے؟ اس کا تصور ہی میرے سارے جسم میں کبکبی طاری کر دیتا ہے۔ آج پہلی بار رمیسا نے اس کو اتنا بولتے سنا تھا، مگر وہ کیا کہہ رہی تھی رمیسا بالکل سمجھ نہ پائی۔ اس کی زبان سے نکلنے والے بے ربط جملے کبھی کبھی تو رمیسا کو ایسا محسوس ہوتا جیسے وہ پاگل ہے۔ جیتے جی خود کو آگ میں جلتے دیکھنا، خوبصورت جسم کا آگ کے شعلوں کے نظر ہو جانا، کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ اسی پل بادل ایک بار پھر سے گرجے۔ مالا اس کا جواب سنے بغیر سیڑھیوں کی جانب بھاگی، جبکہ پیچھے کھڑی رمیسا میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ آواز دے کر وہ مالا کو روک سکے۔ 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا تھا مالا چھت پر نہ آئی تھی۔ ویسے بھی پچھلے ہفتے سے بارشیں ہو رہی تھیں، چونکہ وہ اور بہت ساری چیزوں کی طرح بارشوں سے بھی ڈرتی تھی، اس لیے وہ اوپر نہ آئی تھی۔ مگر اب 2 دن سے بارش بالکل ختم ہو گئی تھی، پھر بھی وہ اوپر نہ آئی۔ جب شام میں نوید کے ساتھ باہر جاتے ہوئے اس نے بے اختیار رک کر فلیٹ نمبر 103 پر نظر ڈالی، جہاں بڑا سا تالا اندھیرے میں بھی نظر آ رہا تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہیں گئی ہے۔ یہ سوچ کر وہ نیچے اتر گئی اور پھر گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس نے پہلی بار نوید سے مالا کا ذکر کیا۔ کیا وہ لڑکی ہندو ہے؟ کیونکہ نام سے تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ پتہ نہیں، میں نے کبھی نہیں پوچھا، مگر شاید وہ فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہے۔ وہ کافی دنوں سے اوپر نہیں آئی۔ فلیٹ نمبر 103؟ نوید نے حیرت سے دہرایا۔ تمہیں شاید غلط فہمی ہوئی ہے، کیونکہ وہاں تو کوئی بھی نہیں رہتا، وہ فلیٹ ایک لمبے عرصے سے خالی ہے۔ اچھا، پھر ہو سکتا ہے مجھے سننے میں غلطی ہوئی ہو۔ نوید وہاں پچھلے ایک اسٹوری کا نیکسٹ پارٹ میں 2 دنوں میں اپلوڈ کروں گی اپنے نیو ریزن آرٹ کے ساتھ، اینڈ ٹرسٹ می اسٹوری کا اینڈنگ پوائنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے، بہت انٹرسٹنگ۔ سو تھینکس فار کمنگ ٹو مائی پیج اینڈ واچنگ مائی ویڈیو۔ اسٹے ٹیون، سی یو سون۔